भी किए जिनसे उलमा का इन्फ्लुएंस कम होने लगा। फिर ख़वातीन को मर्दों के बराबर मसावी हुकूक दिए गए, उन्हें वोट डालने की इजाज़त दी गई, उनके लिए यूनिवर्सिटीज़ के दरवाजे खोले गए। यही नहीं, हिजाब को बैन कर दिया गया। पुलिस को हुक्म था जो भी स्कार्फ पहने नजर आए उसका हिजाब खींच लिया जाए। अब ईरान की सड़कों पर ख़वातीन मगरिबी लिबास में नजर आती। तंग जीन्स, मिनी स्कर्ट्स और स्लीवलेस शर्ट्स तो आम थीं। उसके बाद इमाम खुमैनी की तहरीक कैसे खड़ी हुई ये आगे चलकर बताएंगे। उससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि ईरान की सियासत कैसी थी और उस ज़माने में मुल्क किस तरह एक नाजुक मोड़ पर खड़ा था। जिस मुल्क को आज हम ईरान के नाम से जानते हैं वो एक लंबे अरसे तक काचार खानदान की सल्तनत था। 1908 में मुल्क में तेल निकल आया तो दुनिया की बड़ी ताकतों के मफादात ईरान से जुड़ गए। 1925 में ताकतों के पावर गेम्स के नतीजे में ईरान में इख्तिदार मिला पहलवी खानदान को। पहलवी खानदान का हुकूमत करने का खास अंदाज था, एक कड़ी सेंसरशिप और प्रोपेगेंडे के साथ कौम परस्ती, सेक्युलरिज्म और एंटी कम्युनिज्म पर जोर। उनके दौर में मजहब को बहुत दबाया गया, कई समाजी और फाइनेंशियल रिफॉर्म्स की गईं, बल्कि फौज और इंतजामी शोबों में भी ऐसा ही किया गया। मुल्क को जदीद बनाने के लिए पहलवी खानदान ने सहारा लिया जबर का, जुल्म का। रजा शाह ये समझ रहे थे कि जब पड़ोसी मुल्क में मुस्तफा कमाल अतातुर्क ऐसा कर सकते हैं तो वो क्यों नहीं। रजा शाह उनकी तरह मुल्क को जमहूरिया भी बनाना चाहते थे, लेकिन आपको सुनकर हैरत होगी कि बरतानिया उसके खिलाफ था, क्योंकि जमहूरियत आ जाती तो तेल कैसे लूटा जाता। लूली लंगड़ी जमहूरियत भी बरतानिया के इंटरेस्ट के खिलाफ होती, इसलिए उसने बादशाहत को खुला सपोर्ट किया। और जब शाह ईरान ने फैसले करना शुरू किए तो मुल्क में बड़ी हलचल पैदा हुई। खास तौर पर मजहबी हलकों में ईरान के हालात तो खराब हो ही रहे थे, दुनिया भी सेकंड वर्ल्ड वॉर की वजह से बुरे हाल में थी, लेकिन तेल जैसी दौलत नहीं छोड़ी जा सकती थी। इसलिए 1941 में सेकंड वर्ल्ड वॉर के दौरान ही रूस और बरतानिया ईरान में घुस आए। रजा शाह को हुकूमत से निकाल दिया गया क्योंकि वो बरतानिया के मफादात के खिलाफ जा रहे थे, और उनके नौजवान बेटे मोहम्मद रजा को नया बादशाह बना दिया गया, ऐसा बादशाह जो बरतानिया के इशारों पर चलता। 1951 में ईरान के वजीर आजम मोहम्मद मुसद्दिक ने ऑयल इंडस्ट्री को नेशनलाइज कर लिया। ये एक हरकत दुनिया को हिलाने के लिए काफी थी। बरतानिया और दूसरी आलमी ताकतें ईरानी तेल से अरबों डॉलर्स कमाती थी, वो ऐसा बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। उन्होंने शाह पर दबाव डाला और मुसद्दिक की हुकूमत का खात्मा कर दिया। लेकिन ये इतना आसान नहीं था। मुसद्दिक बहुत पॉपुलर थे, इतने कि शाह को अपना फैसला वापस लेना पड़ गया। अब मुसद्दिक को रोकने वाला कौन होता। 1953 में तो मुल्क में ये हालात हो गए कि शाह को जिला वतन होना पड़ा। अब मगरिबी दुनिया के मफादात और अंधा मुनाफा खतरे में था। तब अमरीकी और ब्रिटिश इंटेलिजेंस ने रिटायर्ड ईरानी जर्नैलों की मदद से बगावत की। मुसद्दिक की हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया, फौज ने इख्तिदार पर कब्जा कर लिया और रजा शाह को वापस बुलाकर हुकूमत उन्हें दे दी गई। इतनी बड़ी फेवर मिलने के बाद शाह ने वही करना था जो मगरिब कहता। उन्होंने मुल्क को मगरिब ज़दा करना शुरू कर दिया। 1961 में इनकलाब सफ़ेद के नाम से रिफॉर्म्स की, जिनके पीछे भी अमेरिका ही था। अब ईरान दो हिस्सों में बढ़ चुका था। एक तरफ जिद्दत पसंद ताकतें जिनके ख्याल में ये इस्लाहात अभी नाकाफ़ी हैं, उन्हें और आगे बढ़ना है, और दूसरी तरफ मजहबी हल्का जिनके ख्याल में शाह ईरानी तहजीब और मुस्लिम शिनाख्त का कत्ल कर रहे हैं। ये सब एक तरफ। हुकूमत ने जो खुफिया पुलिस सावाग बनाई थी उसकी वजह से हर तबका शाह से नफरत करने लगा। इस खुफिया पुलिस ने कुछ और किया हो या ना किया हो, लेकिन ये जरूर किया कि ईरान के लिबरल और मजहबी हलकों को आमने सामने ला खड़ा कर दिया। तब जिन उलमाए दीन को हुकूमत से सबसे ज्यादा इख्तिलाफ था उनमें इमाम खुमैनी सबसे नुमाया थे। पूरा मजहबी हल्का उनके साए तले जमा हो रहा था और मुल्क इनकलाब की राह पर चल पड़ा। این اسلامی که الان دست ماست که به کلی از سیاست جداش کردند، سرشو بریدند، اون چیزی که اصل مطلب است ازش بریدند و جدا کردند و ما بقیشو دست ما دادند. ای یار سفر کردن چه ز تو دوری حس می‌کنم. जब इंसान की उम्र 60 बरस से ज्यादा हो जाती है तो वो रिटायरमेंट के बारे में सोचने लगता है, लेकिन आयतुल्लाह खुमैनी ने इस जिंदगी में जो कुछ हासिल किया था अब सब कुछ दांव पर लगाने का फैसला कर चुके थे।
سوچ لیا کہ اگر ملک کو شاہ کے آتاب اور عذاب سے بچانا ہے تو سیاست میں اپنا کردار نبھانا ہوگا۔ یہ سال 1963 تھا جب خمینی شاہ مخالفت اپنے عروج پر پہنچی۔ خمینی کا پہلا پیغام تقریروں اور پمفلیٹس کے ذریعے ایران بھر میں پہنچ رہا تھا۔ تب شاہ ایران نے کچھ ایسے فیصلے کیے جنہوں نے جلتی پر تیل کا کام کر دیا۔ ایک تو عورتوں کو مزید حقوق دینے کا فیصلہ، اور دوسرا بہائی اقلیت کو دفاتر کھولنے کی اجازت دینا۔ ملک میں گویا آگ لگ گئی۔ 5 جنوری 1963 محرم کا مہینہ اور مقام قم۔ صبح سویرے امام خمینی کے دروازے پر دستک ہوتی ہے۔ ساواک فورس روح اللہ خمینی کو گرفتار کر لیتی ہے۔ حکومت کو محرم میں ایسا کام کرنے کا مشورہ کس نے دیا تھا؟ کچھ نہیں معلوم، لیکن جو بھی تھا وہ شاہ کا وفادار تو بالکل نہیں ہوگا، کیونکہ محرم ایک مقدس مہینہ تھا، شیعہ مسلمانوں کے جمع ہونے، اکٹھا ہونے کا مہینہ۔ ایسے وقت میں خمینی جیسے پائے کے عالم کی گرفتاری پر رد عمل تو آنا تھا، اور آیا بھی۔ ملک بھر میں احتجاج کا آغاز ہو گیا۔ تہران اور شیراز میں تو بات یہاں تک پہنچ گئی کہ کئی لوگ مارے بھی گئے۔ ملک کی مذہبی اسٹیبلشمنٹ کو لگتا تھا کہ خمینی کو کنٹرول کرنا آسان ہوگا، کیونکہ وہ بات کرنے کی قابلیت رکھتے تھے، لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کر سکتے تھے، تو شاہ کی مخالفت میں ان سے بہتر لیڈر کوئی نہیں ہوگا، اور اپنا مقصد حاصل ہو جائے تو انہیں آرام سے کنٹرول بھی کر لیں گے۔ لیکن 1963 میں جو کچھ ہوا، ان کی گرفتاری، رد عمل اور نتیجے میں بہنے والا خون، اس نے شاہ اور مذہبی اشرافیہ دونوں کے اندازے خاک میں ملا دیے۔ اب ایران میں ایک نئے لیڈر کا جنم ہو چکا تھا، دھن کا پکا، عوام میں پاپولر اور اپنے مقصد کو حاصل کرنے کا جنون رکھنے والا۔ وہ اب کسی سے ڈکٹیشن لینے کا پابند نہیں تھا۔ تب تک امریکہ بھی خمینی کو مولویوں کا ایک کمزور مہرہ سمجھتا تھا، لیکن یہی غلط انداز اب امریکہ کے گلے پڑنے والا تھا۔ اپریل 1964 میں خمینی کو رہا کرنا پڑا۔ اب ان کی تقریر اور تحریر دونوں پہلے سے اور زیادہ سخت ہو گئی، اتنی سخت کہ شاہ نے بھی سوچ لیا اس مسئلے کو جڑ سے اکھاڑنا پڑے گا۔ نومبر 1964 میں روح اللہ خمینی کو جلا وطن کر دیا گیا۔ وہ پہلے ترکی گئے، جہاں سے شاہ کی مخالفت میں ایسے بیانات دیے کہ ترکی بھی ان کا بوجھ نہیں اٹھا پایا۔ اس نے شاہ کو پیغام بھیجا کہ خمینی کو ایران واپس بلایا جائے۔ بھائی جب آئیں گے حضرت مہدی آ جائیں گے، لیکن ہم اب ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے رہیں، باطل کو چیلنج بھی نہ کریں۔ ہمیں کچھ تو کرنا چاہیے، وہ ہاتھ پاؤں ہلانے چاہیے، اور کچھ نہیں تو مہدی کا راستہ جو ہے صاف کرنا چاہیے، تمہید کرنی چاہیے۔ تو یہ ان کی بڑی عظمت ہے آیت اللہ خمینی صاحب کی کہ اہل تشیع ایران کے جو ہے ان سے انہوں نے یہ بات منوا لی، اور ولایت فقیہ کے فلسفے کے حوالے سے یہ دو چیزیں ان کی جو ہیں بنیادی فلسفے کی ہیں۔ انہوں نے عوام کو ایسا کھڑا کیا ہے کہ 20,000 سے لے کر 30,000 کے درمیان انسانوں نے جانیں دی۔